अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, प्याज का इस्तेमाल तो हर घर में होता ही है, सालन में भी और सलाद में भी। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी प्याज के छिलके इस्तेमाल किए हैं? यकीनन इसका जवाब ना ही होता है। बल्कि अक्सर लोगों को तो ये सवाल अजीब सा लगता है कि प्याज के छिलके कौन यूज करता है, ये तो रद्दी माल है और रद्दी को टोकरी में भेज दिया जाता है। लेकिन दोस्तों, ऐसा इसलिए सोचा जाता है क्योंकि आमतौर पर लोग प्याज के छिलके के तिब्बी फायदे से वाकिफ नहीं होते। तो आज की वीडियो में आपको प्याज के ऐसे ऐसे हैरान कुन फायदे बताने वाले हैं के बारे में जानने के बाद आप प्याज के छिलकों को रद्दी में नहीं बोलेंगे और ना ही इन छिलकों को रद्दी की टोकरे में फेंकने जाएंगे, बल्कि इन छिलकों को अपनी तिब्बी मसाइल हल करने के लिए यूज करेंगे। प्यारे दोस्तों, प्याज के छिलकों के ये तिब्बी फवाइद क्या हैं, इस हवाले से मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को स्किप किए बिना आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, हम आपको आज के टॉपिक के हवाले से तफसील बताएंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको मिलती रहे। प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि हम आपको प्याज के छिलकों के बारे में बताएं कि प्याज के तिब्बी फायदे क्या हैं, आइए आपको मुख्तसरन प्याज और उसके फायदों के बारे में बता देते हैं। याद रहे दोस्तों, प्याज एक ऐसी चीज है जिसका इस्तेमाल हर घर में किया जाता है। हमारी सब्जी तरकारी में इसका इस्तेमाल होता ही है, लेकिन इसको सलाद के तौर पर भी यूज किया जाता है। याद रहे कि हमारा खाना, चाहे वो सालन हो या फिर पुलाव, बिरयानी वगैरह, वो प्याज के बगैर तैयार ही नहीं होते। प्याज हमारे हर खाने का हिस्सा है। सालन वगैरह में तो ये यूज होता ही है, लेकिन इसको सलाद के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। प्यारे दोस्तों, खास तौर पर सूखी प्याज कुदरत की एक गैर मामूली नेमत है। मुतअद्दिद साइंसी तहकीकात के मुताबिक ये सब्जी एंटीऑक्सीडेंट्स मादों से भरपूर होती है और डायबिटीज और कैंसर जैसी मुहलिक बीमारियों से लड़ने में भी इंसानी जिस्म को मदद फराहम करती है। प्याज ना सिर्फ सेहत के फायदों से हमें माला माल करती है, बल्कि इसके कई दूसरे शानदार इस्तेमाल भी हैं। प्याज के कई कीमियाई तजजिए से मालूम हुआ है कि इसमें हयातीन और दूसरे अज्जा बड़ी तादाद में मौजूद होते हैं। इनमें शाइस्ता, चूना, तांबा, फौलाद, गंधक, मैग्नीशियम, पोटाशियम और मेथाइडिमाइड शामिल हैं। प्यारे दोस्तों, माहिरीन का कहना है कि प्याज एक मुफीद ग़िज़ा है जिसमें फास्फोरस के अलावा फौलाद भी पाया जाता है कि जो हमें सेहतमंद रखने में अहम रोल प्ले करता है। प्याज के बगैर कोई डिश मुकम्मल नहीं होती और ये हमारे बावर्ची खाने का एक अहम पार्ट है। प्यारे दोस्तों, ग़िज़ाई फायदों के साथ साथ प्याज में तिब्बी फायदे भी बेशुमार हैं। प्याज के चंद फायदे बताने के बाद आपको प्याज के छिलकों के फायदे बताते हैं। माहिरीन के मुताबिक प्याज का सबसे बड़ा फायदा यह है कि ये बीमारी के कीड़ों यानी जरासीम के जहर, छूत वाली और वबाई बीमारियों से बचाती है और उनको दूर करती है। हैजा और ताउन के जमाने में प्याज को बारीक काट कर सिरके या लीमू के रस में डालकर ग़िज़ा के साथ खाने से वबा से हिफाजत रहती है। हैजे के मरीज को प्याज का रस, चूने का पानी एक एक तोला मिलाकर 2-2, 3-3 घंटों के बाद पिलाना बहुत फायदेमंद होता है। कच्ची प्याज का इस्तेमाल लू यानी गर्म हवा से बचाता है। इसका सूंघना भी लू से बचने में फायदेमंद है। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि प्याज के बारे में अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी जिक्र मिलता है। इसके बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, इस बारे में भी हम आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपको प्याज के छिलकों के बारे में बताते हैं कि इनको किस तरह से यूज करके आप फायदे हासिल कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि प्याज के छिलके भी इंतहाई मुफीद होते हैं क्योंकि इनके इस्तेमाल से आप कई तरह की बीमारियों जैसे डायबिटीज और मोटापे, कैंसर और मैदे की तकलीफ से बच सकते हैं। इनमें मौजूद विटामिन ए, सी और ई की वजह से जहां ये विटामिन की कमी को पूरा करता है, वहीं ये फाइबर, फ्लेवोनॉइड्स और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं। इनको आपने कैसे यूज करना है वो भी आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको इसके चंद फायदों के बारे में बता देते हैं। माहिरीन का कहना है कि पुरसुकून नींद के लिए प्याज के छिलके को किसी जार में डाल लें और इस पर उबलता हुआ पानी डालें। इस पानी को 15 मिनट तक पड़ा रहने दें और आधा गर्म होने पर चाय की तरह पिए जाएं।
اس کی وجہ سے آپ کو رات کی نیند میں سکون ملے گا اور بے چینی دور ہوگی۔ اسی طرح سے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بال نرم اور ملائم ہوں تو پیاز کے چھلکوں کو پانی میں ابالیں اور اس پانی سے سر کو دھوئیں۔ ایک بار کے استعمال سے ہی آپ کے سر کے بال نرم اور ملائم ہو جائیں گے۔ بلڈ پریشر، کولیسٹرول کے لیے بھی یہ مفید ہے۔ پیاز کے چھلکوں میں کیلسٹریل پائی جاتی ہے جو کہ کولیسٹرول کے لیول کو کنٹرول رکھنے میں مدد دیتی ہے اور ساتھ ہی بلڈ پریشر کو بھی معتدل رکھتی ہے۔ چھلکوں کو گرم پانی میں ہلکا سا ابال لیں اور شہد کا 1 چمچ ڈال کر پینے سے یہ آپ کے جسم کو طاقت دے گا۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو جلد کی تکلیف ہے تو پیاز کے چھلکوں کو اس پر ملنے سے یہ تکلیف کم ہوگی۔ پیاز کے چھلکوں میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ کی وجہ سے آپ کی جلد ٹھیک ہو جائے گی۔ اسی طرح کہا جاتا ہے کہ چھلکوں کو پانی میں ڈال کر ابال لیں اور پھر اس میں 1 چائے چمچ شہد ڈال کر صبح یوز کریں۔ روزانہ 1 چمچ پینے سے جسم طاقتور رہے گا اور تھکن کا احساس کم سے کم ہوتا ہے۔ اس کے استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ پیاز کے چھلکے کو سکھائیں اور پھر اسے پانی میں ڈال کر اسے ابلنے کے لیے رکھ دیں۔ 15 منٹ بعد برتن کو چولہے سے اٹھا لیں۔ جب یہ پانی پینے کے قابل ہو تو اس میں حسب ذائقہ شہد ملائیں اور پھر اسے چائے کی طرح استعمال کریں۔ پیارے دوستو، یہ تھے پیاز کے چھلکوں کے وہ فائدے جو کہ ماہرین نے اپنے تجربات کی بنیاد پر بیان کیے ہیں۔ ان کا استعمال بہت ہی آسان ہے لیکن اس سے حاصل ہونے والے فائدے بہت قیمتی ہیں، اسی لیے اس کا استعمال اپنی ضرورت کے حساب سے ضرور کریں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ پیاز کا ایک فائدہ ایسا ہے جو کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جب بھی کسی نئے شہر یا ملک میں جاؤ تو وہاں کی سب سے پہلے جو چیز کھاؤ وہ پیاز کھاؤ، اس سے تم اس شہر کی بیماریوں سے محفوظ رہو گے۔ پیارے دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث سے معلوم ہوا کہ پیاز میں ایسی خاصیت موجود ہے جو کہ انسان کو مختلف بیماریوں سے بچاؤ کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اسے سائنسی زبان میں اینٹی آکسیڈنٹ کہا جاتا ہے۔ اسی لیے چاہیے کہ پیاز کو سلاد کے طور پر اپنی روزمرہ خوراک کے ساتھ ضرور یوز کیا جائے تاکہ اس کے فائدے حاصل کیے جا سکیں۔ اس کے فائدوں کے بارے میں ماہرین لکھتے ہیں کہ پیاز کو دال یا سبزی کے ساتھ کھانے سے خون میں شکر کی سطح کم رہتی ہے جس سے شوگر جیسے موذی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پیاز میں پروم ہوتی ہے جو کہ شوگر کے اثرات میں کمی کرتی ہے۔ اگر پیاز کے اوپر 1 لیمو نچوڑ لیا جائے تو نہ صرف ذائقے میں اچھا ہوگا بلکہ یہ ہماری صحت کے لیے بھی اچھا ہوگا۔ اس کے علاوہ پیاز ہمیں گرمیوں میں لو لگنے سے بھی بچاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ بریسٹ کینسر، کولڈ کینسر، اورین کینسر اور پھیپھڑوں کے ٹیومر کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ پیاز پھیپھڑوں کے کام کرنے کے نظام کی مدد کرتا ہے۔ اگر ہم اس کا استعمال روزمرہ کی بنیاد پر کریں تو ہم میں ڈائبٹیز کے ہونے کے چانسز کم رہ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ پیاز موسمی بیماریوں سے بچنے میں ہماری ہیلپ کرتا ہے۔ دمے میں کچا پیاز کھانا فائدہ مند رہتا ہے اور اسی طرح سے پیاز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ فالج سے بھی بچاتا ہے۔ اس کے علاوہ ماہرین کا کہنا ہے کہ قوت باہ کو بڑھانے کے لیے پیاز انتہائی فائدہ مند ہے۔ پیاز ایسی چیز ہے جس کے کوئی نقصانات نہیں بلکہ یہ قوت باہ بڑھانے میں انتہائی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے، لیکن اسے دن میں کس وقت کھانا چاہیے کہ یہ فائدہ دے، کیونکہ اگر یہ دن میں کسی غلط وقت کھا لیا جائے تو یہ نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ قوت باہ کو بڑھانے کے لیے پیاز کا استعمال دوپہر کے کھانے کے ساتھ کرنا چاہیے اور اگر اس کا باقاعدہ استعمال کیا جائے تو مردوں کو کسی بھی قسم کی ادویات کا سہارا نہ لینا پڑے اور ازدواجی زندگی میں کسی قسم کی شرمندگی بھی نہ اٹھانی پڑے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ کچھ ایسے اوقات بھی ہیں جن میں پیاز کا استعمال صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ پیاز کو صبح یا شام کے وقت بالکل استعمال نہ کریں کیونکہ ان اوقات میں اس کا استعمال قوت باہ کو مزید کم کر دے گا۔ شام کے وقت پیاز کھانا مردوں کے لیے انتہائی خطرناک ہے، اسی لیے رات کے کھانے میں سے ہاتھ بھی مت لگائیں۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔